खदीजा हुजूर पाक की ज़ौजा, आप 15 साल बड़ी थी हुजूर पाक से, और ये है तिजारत खुलमा, ये है वो यकीन, हिकमत, ईमान और सब कुछ मिलाकर फिर आपने हुजूर पाक से दरख्वास्त की। और हमारी सबसे पहली जो हम कहते हैं अम्मा, माँ, इनके नाम पर तो बहुत ही ज़रूरी है एक निशानी, हम पहचाने अपने आप को, हम क्या हैं, हमारी माँ है। पता नहीं मैं जो कुछ कह रहा हूँ ये आप पर असर हो रहा है कि नहीं, कुछ पे तो बहुत हो रहा है। ये है वो। चलिए, बेगम लियाकत अली ख़ान का नाम हम इस तरह से ज़रूर जानते हैं कि वो लियाकत अली ख़ान साहब की अहलिया थी, लेकिन अपनी ज़ात में उन्होंने इदारों को तश्कील दिया। और मैंने अपनी वालदा से सीखा कि जो लोग इदारों को तश्कील देते हैं वो कौम को तश्कील देते हैं। अफवाह गुलेराना पहली बार ख़वातीन को फ़ौज में डक करने की बात बेगम लियाकत अली ख़ान ने की। ख़वातीन के बारे में बात करना मैं समझता हूँ सबसे बड़ा हक़ मेरा है, क्योंकि मैं 8 मार्च को बैठा हूँ। मुझे लगता है कि वीरू कोहली एक बहुत ही ज़्यादा बहादुर औरत है। बहुत पसमानदा इलाके में जहाँ बहुत स्ट्रॉन्ग पार्टी का होल्ड है, वहाँ पर उन्हीं के ख़िलाफ़ खड़ी होकर औरतों की ग़ुलामी के ख़िलाफ़ काम करती है। देखिए, भट्टी में जो काम करते हैं लोग, वो अक्सर इंडेंचर्ड लेबर होता है। अक्सर वो उनकी जो पेमेंट्स वगैरह होती हैं वो उनको कर्ज़े के तौर से उन्होंने कभी पैसा लिया होता है, वो सारी ज़िंदगी वो कर्ज़ निपटा नहीं सकती। तो सारी ज़िंदगी इन लोगों की जो है वो इसी में कट जाती कि ये सारी ज़िंदगी भट्टी में काम करते रहते हैं लोग। लेकिन इन ख़वातीन के लिए मेरा ख़ास तौर पे मैंने इनको चुना है कि इनके लिए हमें इनके नाम पर हमें एक कोई सड़क या कोई पुल रखना चाहिए। जो लोग अपनी सकाफ़त को भूल जाते हैं वो अपनी तारीख़ को भूल जाते हैं, फिर तारीख़ आकर उनसे इंतकाम लेती है। इसीलिए यास्मीन लारी साहिबा, जो कि हार्वर्ड से पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल ग्रेजुएट भी हैं, एक आर्किटेक्ट हैं, लेकिन सकाफ़त को संभाल रही हैं, उसको रिस्टोर कर रही हैं, उसको रेनोवेट नहीं कर रही, उसको उसकी अपनी शक्ल में बचाने की कोशिश कर रही हैं। जो आपकी सकाफ़त को बचाता है, जो आपकी बिल्डिंग्स को बचाता है, आपकी सड़कों को बचाता है, उसके नाम पर क्या एक सड़क भी नहीं होनी चाहिए? इनके नाम पर सड़क होनी चाहिए। एक ऐसी औरत जिसने ड्रामे को नया रुख दिया, औरतों की आज़ादी के बारे में उसने बहुत ही सटल तरीके से बात की, औरतों को एक नया रूप दिखाया और इस अंदाज से दिखाया कि हम सदियों तक ना तन्हाइयाँ को भूलेंगे ना दूर किनारे। बहुत सारी औरतें हैं जो कि हर शोबे में, ज़राअत के हर शोबे में वो काम करती हैं। उसमें से मैंने इनको चुना है, कपास चुनने वाली ख़वातीन। इनका काम एक तो बहुत अनथक मेहनत होती है ये, और ये इनके फिर लाइक अदर एग्रीकल्चर वर्कर्स इनकी वेजेस बहुत कम होती हैं, और इनके जो कंडीशंस ऑफ वर्क होते हैं वो बहुत ही मुश्किल होती हैं। कहते हैं कि जब आप एक अच्छी माँ को तश्कील देते हैं तो एक अच्छी कौम जन्म देती है, और उसमें तालीम का बहुत बड़ा हाथ होता है। हमने अपनी माइनॉरिटीज़ को अपने परचम के उस सफ़ेद हिस्से की कंट्रीब्यूशन को समझा ही नहीं। सिस्टर मेरी एमली एक माहिर तालीम,
وہ واحد پرنسپل جن کو انپریسیڈنٹڈ ایکسٹینشن ملی تھی اپنے ٹینیور میں، کیونکہ کالج کی سینٹ جوزفس کالج کی یہ لڑکی کہتی تھی کہ سسٹر ایملی نہیں ہوگی تو کالج کا معیار وہ نہیں ہوگا. آج بہت ساری خواتین پاکستان میں جو آپ کو ہر شعبے میں کارنامے دکھاتی ہوئی نظر آتی ہیں، وہ اس ادارے سے نکلی ہیں جس کو سسٹر میری ایملی نے تشکیل دیا تھا، جس کی کافی عرصے تک وہ پرنسپل رہی. نازیہ حسن میری نظر میں وہ آواز ہے جو کانوں میں باقی رس پھول. انہوں نے پاپ میوزک کو جس طرح انٹروڈیوس کروایا، جتنے سٹل طریقے سے کیا اور بہت محتاط طریقے سے ایسی چیزیں کر گئی جو ہم آج بھی نہیں کر پاتے. عظمیٰ گیلانی صاحبہ وہ فنکارہ ہیں، وہ اداکارہ ہیں کہ جن کی وجہ سے مجھے لگا کہ اداکاری ایک بہت ذمہ داری کا بڑا سیریس کام ہے. میری اگلی چوائس ہے نگار احمد، جو کہ بانی عورت فاؤنڈیشن ہے. دیکھیے این جی اوز اور فاؤنڈیشن تو بہت سے ہیں اور سب بہت اچھا کام کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی تھی کہ آئی ایم ناٹ ٹیکنگ اوے فرام اینی ونز ورک، لیکن ایک نگار ایک ویژنری تھی. انہوں نے بہت سے شعبوں میں عورتوں کو آگاہی اور امپاورمنٹ دینے کی کوشش کی، اور وہ معلومات کے ذریعے ان کا یہ مقصد تھا کہ اور خواتین بہت سارے شعبوں میں پیچھے رہ جاتی ہیں اس لیے کیونکہ ان کے پاس صحیح معلومات نہیں ہوتی. تو انہوں نے صحت کے حوالے سے، زراعت کے حوالے سے جس میں بہت سی عورتیں کام کرتی ہیں، ہوم بیس لیبر کے حوالے سے. سیاست میں بہت ساری خواتین پاکستان میں آئی ہیں، کوئی اپنے والد کی وجہ سے، کوئی بھائی کی وجہ سے، اور کوئی خاندان میں بہت سارے اور لوگوں کی ایک موروثی سیاست کی وجہ سے. لیکن زبیدہ جلال وہ نام ہے جو کہ بلوچستان کی، پاکستان کی شان ہے. اپنے میرٹ پہ سیاست میں آنے والی اس خاتون نے لوگوں کے لیے، خواتین کے لیے ایک مشرح کا کام دیا ہے، تعلیم کے شعبے میں اور سیاست کے شعبے میں. ایسی رہنما کے نام پر ایک سڑک، ایک شاہراہ ہونی چاہیے. حضرت رابعہ بصری، ان کو ہم ان کو اتنا یقین ہے حضرت رابعہ بصری پر کہ ہم وہ اشفاق احمد صاحب کہا کرتے تھے کہ بھائی جس چیز کی تمہیں تلاش ہے، جس کتاب کی تلاش ہے، جو جاننا چاہتے ہو تم، وہ جس سڑک پہ تم جا رہے ہو اس سڑک کے دائیں طرف ایک کتاب ہے، وہاں پہ کتب خانہ ہے، روز گزرتے ہو، ایک بازار سا ہے بھائی، تم وہاں دکان میں جاتے بھی ہو، کتابیں بھی لگی ہیں، مگر تم توجہ نہیں دیتے. اس کتاب کو ہاتھ پہ لو، دیکھو، پڑھو، سوچو، سمجھو. حضرت رابعہ بصری ہماری بزرگ خاندان، جس سڑک کا، جس بازار کا میں نے نام لیا، اگر اس کے شروع میں ہی یہ لکھا تو ذہن کہاں جائے گا؟ فوراً اس جگہ جہاں اس کتاب کو آپ لیں گے اور پڑھیں گے اور سوچیں گے، سمجھیں گے. اس نام پہ تو ایک سڑک بنا